अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम कोयटा में मौजूद हैं और कोयटा शहर की आपको आज सुबह से ही हम मुख्तलिफ जगहों पर जाकर आपको रिपोर्टिंग दे रहे हैं कि आज क्या सूरत हाल है कोयटा में। और नाजरीन आपको ये भी बताते चलें कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने पहले लॉकडाउन किया, फिर लॉकडाउन में नरमी की और नरमी के बाद आज रात 12 बजे के बाद दोबारा लॉकडाउन किया जा रहा है। नाजरीन रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और ईद की आमद भी है। लोग ख़रीदारी के लिए घरों से आज भी बड़ी तादाद में बाहर निकल रहे हैं और इस तमाम सूरत हाल में जहां माशरे के बहुत सारे तबकात मुतासर हुए हैं, उनमें से एक तबका जो है वो दुकानदार भी हैं और दुकानदारों की नुमाइंदगी करने के लिए आज हमारे पास मौजूद हैं जो अंजुमन ताजरान का पैगाम भी आपको देंगे और मौजूदा सूरत हाल पर बात भी करेंगे। मुमताज़ एंकर पर्सन व सीनियर सहाफ़ी और चेयरमैन अंजुमन ताजरान तहसील कोयटा राजा मुजीब अकबर साहब, आज हम उनसे बात करेंगे। और राजा साहब, आप हमारे नाजरीन को ये बताइएगा कि ये जो दोबारा लॉकडाउन होने जा रहा है, आम लोगों को तो इसका नुकसान होगा, आप एक तज्जिया नगार भी हैं, लेकिन इसके साथ ताजरान का क्या बनेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया ज़ाहिद सुल्तानी साहब, मैं कोयटा न्यूज़ का बेहद मशकूर हूँ कि बड़े अहम मौजू पे आज आपने मुझे ये मौका दिया है इस प्लेटफॉर्म से बात करने का। देखें, मेरी ये बात कोई समझ से बालातर है और मुझे समझ नहीं आ रही है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर ख़ान को जिस तरह पजीराई मिली पाकिस्तान से बढ़कर यहाँ आज़ाद कश्मीर के अंदर, और जिस तरह लोगों ने राजा फ़ारूक हैदर ख़ान का साथ दिया, लगता है कि वो अपनी मौत खुद मरना चाहते हैं। इस टाइम पर जब ईद के अब 5 या 6 दिन बाकी हैं, 5 दिन भी हैं और 6 दिन भी हैं, अगर 29 होते हैं, आज 24 रमज़ान है, तो इस वक्त आकर ये फ़ैसला कर लेना जी कि मुकम्मल लॉकडाउन होगा, ये कर देंगे वो कर देंगे। जनाब वज़ीर आज़म, आप शायद भूले हुए हैं कि यही कौम आवाम है जिसने आपके उस फ़ैसले को उस वक्त मन वन कबूल कर लिया था, जबकि इसकी कोई कानूनी हैसियत भी नहीं, ना कानून और आइन के मुताबिक आप इसको कर रहे हैं। लेकिन ये आप सिर्फ एहतियाती तदाबीर के तौर पर एक रियासत के ज़िम्मेदार ओहदे पर बैठे हुए शख्स की हैसियत से आपने इसको इस फैसला किया था, उसको लोगों ने कबूल किया था। लेकिन ऐसे जो मशीर आपके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, चूँकि जनाब वज़ीर आज़म ये जो मौजूदा करंट केसेस जो सामने नमूदार हुए हैं वो मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर हुए हैं, तो शायद आप, चूँकि मेरा तल्लुक़ भी आपकी जमात से है और मैं भी बहसीत साफ़ी हूँ या जिस भी हैसियत से हूँ, मैं भी मुस्लिम लीग नून को ही सपोर्ट करता हूँ अपने हल्के के अंदर, मेरी फैमिली मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करती है। तो लगता है कि 4 साल तो आपने गुजारे हैं और आखिरी साल में आपकी कारकर्दगी, जिस तरह के आपने 4 साल में मुज़फ़्फ़राबाद को ही अपना मस्कन बना रखा और मुज़फ़्फ़राबाद को आप सिर्फ उसी को पूरी रियासत आज़ाद जम्मू कश्मीर समझते हैं। 9 अज़ला का क्या कसूर है? अगर उनमें कोई केस नहीं है और लोग बड़े पुरअमन अंदाज से, पुरसकून अंदाज से ख़रीदारी भी कर रहे हैं, निज़ाम को भी चला रहे हैं, तो आपको ये पंगा करने की क्या ज़रूरत पेश आई कि आपने फौरी तौर पर इसको लॉकडाउन कर दिया, जो कि किसी भी सूरत में नहीं चलेगा। राजा साहब, हमें ये बताइएगा कि ख़ास ज़िला कोटली में तो एक बट्टे रंग साज का जो केस है इस वक्त है और तहसील कोयटा में तो एक केस भी नहीं है, तो ऐसी सूरत में यहाँ के लोगों को कैद करना कैसा है? ज़ाहिद सुल्तानी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह के ये जो मैं पूरे मीरपुर डिवीज़न की बात करूँगा, मीरपुर डिवीज़न और पुंछ डिवीज़न जो है अल्हम्दुलिल्लाह के इस वक्त कोरोना फ्री है। अगर कोई इक्का दुक्का केस आए भी हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह वो रिकवर भी हो गए हैं और वो लोग सेहतमंद होकर अब अपने घरों में चले गए हैं। इनकी क्वारंटाइन सेंटर में भी लोग बहुत कम हद तक पाए जा रहे हैं। ये कुछ केसेस जो हैं वो मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर आए हैं। तो मैं ये कहता हूँ जनाब वज़ीर आज़म के इस बार आपके तमाम वज़रा को वहाँ आइसोलेशन में ही रहकर ईद बनानी चाहिए, फिर वो भी वहाँ रहें। अगर वज़रा आज आप यहाँ लॉकडाउन करते हैं, कल आपके वज़रा अपने अपने घरों को जाकर वो ईद बनाएंगे,
تو پھر وہ بھی تو ٹریول ہی کر کے جائیں گے نا۔ میں ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ایک نیشنل ہیرو ہیں شاہد افریدی صاحب، ہم ان کے جذبہ کی قدر کرتے ہیں۔ جو انہوں نے کشمیریوں کو راشن پیکج آ کے دیا ہے وہ حکومت آزاد کشمیر ابھی تک تاجروں کو یا متاثرہ طبقہ کو نہیں دے سکی ہے۔ انہوں نے باغ اور کوٹلی میں دیا ہے اور لوگ ان کے استقبال کے لیے والہانہ آئے ہیں۔ وہاں پر کرونا کا کوئی حکومتی موجودگی میں ایسا سارا کچھ ہوا ہے، اور جبکہ یہاں مساجدوں کو بھی لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، شہروں کو لاک ڈاؤن کیا ہے۔ یہ دو راستے کیوں ہیں؟ زاہد سلطانی صاحب، کچھ عجیب و غریب سی منطق نظر آ رہی ہے۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ اگر کرونا وائرس اور اس کی صورتحال میں اگر دیکھا جائے، بینکوں کے سامنے دیکھا جائے تو رش لگا ہوا ہوتا ہے، گورنمنٹ کے کام چل رہے ہوتے ہیں، جہاں سے ان کو آمدن ہو رہی ہے وہ کام جاری ہیں، اور جہاں ان کو عوام کو دینا ہوتا ہے وہ بند ہیں، اور وہ جہاں سے عوام نے بھی کمانا ہوتا ہے وہ بھی بند کر دو، اور گھر پہ بیٹھ جاؤ اور بھوکے پیاسے مرو، کرونا سے نہیں مرو گے تو اس طرح تو مرو، یہ کام نہیں چلے گا۔ آپ تحصیل پریس کلب کھریٹا کے بھی سرپرست ہیں، انجمن تاجران کے بھی چیئرمین ہیں، جماعت اہل سنت سے بھی آپ کا تعلق ہے، سیاسی و سماجی گھرانے سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ ایک سینئر اینکر پرسن بھی ہیں۔ آپ اس ساری صورتحال پر اپنے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ عید کی بھی آمد ہے اور اس کے ساتھ رمضان کا آخری عشرہ بھی چل رہا ہے۔ دیکھیں جی، احتیاط تو انتہائی ضروری ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی موجود ہیں۔ ہم مسلمان ہیں اور ہم تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان حدیث کو لے کر ہی اپنی زندگی گزارتے ہیں، ان کی قرآن و سنت کے مطابق ڈال کر اپنی زندگی، تاکہ یہ تو عارضی زندگی ہے، کل ہم خدا کے حضور ہم نے پیش بھی ہونا ہے، وہاں جا کر جواب دہ بھی ہونا ہے۔ تو جو حقوق العباد ہیں ان کو پورا کرنا چاہیے، اور لوگوں کو میرا یہ پیغام ہے کہ آپ شہروں کی طرف آتے ہیں، احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں، ایس او پیز کا خیال رکھیں، ڈسٹینس ضرور رکھیں، سودا سال بھی خرید کر جائیں، اور اپنے غریب غربا جو آپ کے ارد گرد لوگ ہیں ان کو بھی آپ مدد ضرور پہنچائیں۔ اشیاء خورد و نوش کی صورت میں پہنچاتے ہیں تب بھی، وہ نقدی کی صورت میں پہنچاتے ہیں تب بھی، جیسے اگر آپ جب بھی ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اگر اشیاء خورد و نوش دیں گے تب بھی آپ نے بازار آنا، اور لاک ڈاؤن ہوا تو تب بھی غریب جو پھنس چکا ہے۔ اگر کیش کی صورت میں دیں گے تو کیش لے کر پھر بھی وہ جو غریب ہے وہ خریداری کے لیے، اپنے بال بچوں کی خرید کے لیے بازار کی طرف ہی آئے گا۔ تو ہر دو صورت میں یہ جو لاک ڈاؤن ہے کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ جی ناظرین، یہ جو لاک ڈاؤن ہے بحیثیت تاجر، بحیثیت سرپرست اعلیٰ تحصیل پریس کلب اور بحیثیت چیئرمین انجمن تاجران کھریٹا مجیب اکبر راجہ صاحب اپنا پیغام دے رہے تھے۔ میں ایک بات کلیئر کر دینا چاہتا ہوں جی کہ یہ جو چیئرمین انجمن تاجران کا ٹائٹل میرے ساتھ ہے، چونکہ میں خود بھی انجمن تاجران کا الیکٹڈ صدر رہا ہوں، اور یہ میں بےحد مشکور ہوں تاجر یونین کا اور تاجروں کا کہ انہوں نے مجھے میرے والد صاحب کے اعزاز میں، چونکہ وہ بانی صدر تھے انجمن تاجران کے اور 30 سال تک وہ صدر رہے، اس کی وجہ سے مجھے دیا گیا۔ بیسکلی میرا جو شعبہ ہے، وہ جو میرا کام ہے وہ جرنلزم ہے، اور تحصیل پریس کلب کے سرپرست اعلیٰ کی حیثیت سے میں کام کرتا ہوں۔ جی ناظرین، یہ تحصیل پریس کلب کھریٹا ہی ہے جو آپ کو لمحہ بلمحہ باخبر رکھتا ہے، اپنی شکایات، اپنی تجاویز اور اپنے معاملات تحصیل پریس کلب کے ساتھ شیئر کریں۔ ہم آپ کی آواز پہنچائیں گے اقوام بالا تک اور آپ کے مسائل حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ کھریٹا کی نیوز کی ٹیم اور تحصیل پریس کلب کھریٹا کی ٹیم کو دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا خیال، فی امان اللہ۔